सुप्रीम कोर्ट ने वफाक की अपील मंजूर कर ली। बुशरा बीबी और नजम साकिब ऑडियो लीक्स केस पर कार्रवाई ता हुक्म सानी मुअत्तल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने फोन टैपिंग रोकने का हुक्म दिया था। हाई कोर्ट का 29 मई और 25 जून का हुक्म इख्तियारात से तजावुज़ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास अज खुद नोटिस देने का इख्तियार नहीं। जस्टिस समीनुद्दीन ने पूछा, ऑडियो कौन रिकॉर्ड कर रहा है? क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह तायन कर लिया? एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि अभी तक ये तयन नहीं हो सका। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए कि इंक्वायरी कमीशन बना, उसे सुप्रीम कोर्ट ने स्टे दिया। पार्लियामान ने सच जानना चाहा, उसे भी रोक दिया गया। £190 मिलियन का फैसला ना सुनाया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई की दरख्वास्त पर एहतसाब अदालत को हतमी फैसला सुनाने से रोक दिया। नैब को नोटिस जारी, 21 अगस्त तक जवाब तलब कर लिया। फैज़ हमीद की गिरफ्तारी का ड्रामा मुझे मिलिट्री कोर्ट मुंतकिल करने के लिए किया गया। बानी पीटीआई की कमरा अदालत में गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, फैज़ हमीद को वादा माफ गवाह बनाया जा रहा है। सब कुछ इसलिए किया जा रहा है कि चीफ जस्टिस को एक्सटेंशन नहीं मिल रही। सहाफ़ी ने सवाल पूछा, आपके मिलिट्री कोर्ट मुंतकिल होने से पार्टी टूट फूट का शिकार हो जाएगी? बानी ने जवाब दिया, अवाम ने 8 फरवरी को फैसला दिया, अवाम अपने फैसले के साथ खड़ी है। शहबाज शरीफ कराची आएँ तो उन्हें सरकारी हस्पतालों का दौरा कराएं। बिलावल भुट्टो का वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को मशवरा। कहते हैं सिंध के हस्पताल गुड गवर्नेंस की मिसाल हैं। मुराद अली शाह और डॉक्टर अजरा फजल पचोहो को पंजाब भेजने के लिए तैयार हैं। चाहते हैं लाहौर में भी मुफ्त इलाज की सहूलत मिल सके। हम दावे नहीं, काम करते हैं। बिलावल भुट्टो ने जिना हस्पताल कराची में जदीद वार्ड्स और साइबर नाइफ का इफ्तिताह कर दिया। बिलावल भुट्टो मुझसे नाराज, वजारत इत्तलात भी खुश नहीं। अगर टीवी पर आकर बोलता रहूंगा तो काम किस वक्त करूंगा? वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का तकरीब से खिताब। साइबर नाइफ मशीन से 4 गुना ज्यादा मरीजों का इलाज होगा। जो प्रोसीजर 90 मिनट में होता है, ये मशीन 20 मिनट में करेगी। बिजली महंगी होना, सस्ती होना, ये सूबाई हुकूमत के दायरे इख्तियार में नहीं है। ये वफाकी हुकूमत का काम है कि वो शहरियों को सस्ती बिजली जो है वो फराहम करने के लिए इक़दाम करें। ठीक है, मजबूरियाँ नहीं हो रही, एक अलग बात है, लेकिन जिम्मेदारी बेसिकली उनकी है। अब पंजाब हुकूमत ने अगर पंजाब के शहरियों को 2 महीने के लिए, और वो भी कुछ एक ब्रैकेट है, 200 से लेके 500 यूनिट तक जो लोग कंज्यूमर्स हैं, जो बिजली इस्तेमाल करते हैं, उनको 14 रुपये पर यूनिट 2 महीने के लिए ये सहूलत उन्होंने दी है। पंजाब में सस्ती बिजली के ऐलान पर नई बहस छिड़ गई। पीपल्स पार्टी का रद्द-ए-अमल भी आ गया। सईद गनी कहते हैं बिजली सस्ती या महंगी करना वफाकी हुकूमत का काम है। पंजाब हुकूमत ने 2 माह के लिए रिलीफ के लिए 45 अरब रुपए दिए। ये रिलीफ सियासी दिखावा हो सकता है। पंजाब हुकूमत ने अरबों के इश्तेहारात भी दिए। हम सोलर से सस्ती बिजली पैदा कर सकते हैं। क्या मरीम नवाज ने पंजाब में सार्फिन को 14 रुपये फी यूनिट रिलीफ दिया। सिंध हुकूमत भी बिजली बिलों में रिलीफ की मनसूबाबंदी करे। रहनुमा इम्तियान फारूक सत्तार का मुतालबा। बोले, कराची में बिजली सार्फिन पर जुल्म और इम्तियाजी सलूक किया जाता है। क्या कराची पाकिस्तान का हिस्सा नहीं? कब तक इम्तिहान लिया जाएगा? पंजाब हुकूमत के रिलीफ पर तनकीद के बजाय तारीफ करनी चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का नाकदीन को जवाब। बोले, वफाकी हुकूमत का रिलीफ पूरे मुल्क के लिए है। पंजाब हुकूमत का इकदाम दीगर सूबों के लिए तरगीब है। तनकीद के बजाय हुकूमती इक़दाम को सराहना चाहिए। मानसून का तूफानी स्पेल, मूसलाधार बारिशों से तबाही। शदीद बारिशों से बलोचिस्तान में संगीन सूरत हाल। सड़कें ज़ेर-ए-आब, फसलें मुतासर। कला अब्दुल्ला, पशीन ज़ियारत, मुस्लिम बाग में निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम। शेरानी, हरनाई, बोलान में सैलाबी रैले। लाहौर में मूसलाधार बारिश से जलथल एक हो गया। सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। महकमा मौसमियात ने पंजाब और केपी में मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी। दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल। नदी नालों में तुगयानी। सिंध में महिंजो दड़ों के करीब दरियाए सिंध में पानी के बहाव में मुसलसल इजाफा।
کچے کا علاقہ زیریاب، 10 سے زائد دیہات زیریاب آ گئے۔ دریائے سندھ میں طغیانی کے باعث خیرپور میں 100 اسکول ڈوب گئے۔ رجحان میں رود کوہی کا بڑا سیلابی ریلا داخل، علاقہ مکین اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی کرنے لگے۔ جامپور میں رود کوہی کے سیلابی ریلے نے تباہی مچا دی۔ سکھر میں ریکارڈ 292 ملی میٹر بارش، بادل گرجتے رہے، برستے رہے۔ میئر سکھر اور ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر ارسلان شیخ کہتے ہیں چند گھنٹوں میں تمام علاقوں سے نکاسی آب کا کام مکمل کر لیا گیا۔ تمام ورکرز نے مسلسل کام کیا۔ مثبت تنقید کریں لیکن انتظامیہ کی محنت کو بھی سراہا جانا چاہیے۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں کے بعد پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ، وادی کاغان میں مہانڈری کے مقام پر پہاڑ سرکنے کے بعد وقفے سے لینڈ سلائیڈنگ، قریبی گاؤں کے مزید 25 گھر خالی کرا لیے گئے۔ دریائے کنہار میں بننے والی مصنوعی جھیل کا بند توڑنے کا کام بھی جاری، جھیل میں پانی کی سطح مسلسل بلند ہونے لگی، مزید مشینری طلب۔ پاکستان سے فرار جرائم پیشہ افراد کے لیے خلیجی ممالک محفوظ پناہ گاہیں بن گئی۔ محسن نقوی کے حکم پر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن، FIA اور انٹرپول نے ملزمان کو واپس لانے کے لیے اقدامات تیز کر دیے۔ 98 ملزمان کے ریڈ نوٹس جاری، پولیس اور نیب کو مطلوب ملزمان نے دبئی اور سعودی عرب میں پناہ لی۔ جرائم پیشہ افراد نے یورپ، ملیشیا اور آذربائیجان میں بھی پناہ لے رکھی ہے۔ صوفی شاعر شاہ عبداللطیف بھٹائی کا عرس، سندھ حکومت نے کل 20 اگست کو عام تعطیل کا اعلان کر دیا۔ تمام سرکاری اور نیم سرکاری ادارے، اسکول، کالج اور یونیورسٹیز بند رہیں گی۔ پہلے اصلاحات پھر انتخابات، بنگلہ دیش کے عبوری حکومت کے سربراہ ڈاکٹر محمد یونس کا اعلان، کہا الیکشن سے پہلے حالات معمول پر لانا زیادہ ضروری ہیں، اقوام متحدہ کے تفتیش کاروں سے ہر ممکن تعاون کریں گے۔ احتجاج میں جاں بحق افراد کے ورثاء کو انصاف کی فراہمی بھی ترجیح قرار دے دیا۔ امریکی وزیر خارجہ کا اسرائیل کا دورہ، اینٹنی بلنکن کی اسرائیلی حکام سے ملاقات، غزہ جنگ بندی مذاکرات کو اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کے لیے آخری موقع قرار دے دیا۔ اینٹنی بلنکن نے کہا کہ حماس رہنما اسماعیل ہانیہ کے قتل کے بعد ایران اسرائیل پر حملہ کر سکتا ہے۔ اینٹنی بلنکن کا سعودی وزیر خارجہ سے بھی رابطہ، غزہ، یمن اور سوڈان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ امریکی نائب صدر اور صدارتی امیدوار کیملا ہیرس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو بزدل قرار دے دیا۔ پینسلوینیا میں انتخابی مہم کے دوران خطاب میں ٹرمپ پر کڑی تنقید، کہا 5 نومبر کو ہونے والے صدارتی انتخابات میں ان کا مقابلہ بزدل امیدوار سے ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی سیاست کا محور صرف مخالفین کو نیچا دکھانا ہے۔ بھارت میں لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ زیادتی اور قتل کے واقعے کے خلاف مظاہرے جاری، بھارتی سپریم کورٹ نے معاملے کا ازخود نوٹس دے لیا۔ دہلی، کولکتہ، لکھنؤ اور ممبئی سمیت کئی شہروں میں احتجاجی مظاہرے، انڈین میڈیکل ایسوسی ایشن نے بھی مودی کو خط لکھ دیا۔ رواں سال کا پہلا سپر بلو مون رات 11:26 پر پاکستان میں سپر بلو مون شروع ہوگا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں نظارہ کیا جا سکے گا۔ صرف لاہور نہیں، تینوں سٹیڈیمز وقت پر مکمل کریں گے، چیئرمین PCB محسن نقوی کہتے ہیں چیمپئنز ٹرافی سے پہلے قذافی سٹیڈیم میں کام مکمل کر لیں گے۔ ہمارا کوئی بھی سٹیڈیم عالمی معیار کا نہیں، تمام سٹیڈیمز مکمل اپ گریڈ ہوں گے۔ قذافی سٹیڈیم کی تزئین و آرائش ایک چیلنج تھی۔ چیئرمین PCB نے قذافی سٹیڈیم لاہور کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ بھی لیا۔ پاک بنگلہ دیش ٹیسٹ سیریز، رائٹ آرم فاسٹ بالر عامر جمال اسکواڈ سے آؤٹ ہو گئے۔ عامر جمال کو کاؤنٹی کرکٹ کھیلتے ہوئے کمر کی تکلیف ہوئی تھی۔ بنگلہ دیش اور پاکستان کا پہلا ٹیسٹ 21 اگست سے راولپنڈی میں شروع ہوگا۔ اینیمیٹڈ فلم دی لائن کنگ کے سیکول مسافہ کا ٹریلر جاری، ایڈونچر سے بھرپور ہالی ووڈ فلم رواں سال 20 دسمبر کو سنیما گھروں کی زمین پر